एपिसोड की शुरुआत में काई कबीले में मौजूद ओरहान हुलोफेरा का घूंघट उठा देता है, फिर उसे हार पहनाते हुए कहता है, तुमने मेरी जिंदगी में आकर मेरे माजी, हाल और मुस्तकबिल को रोशन कर दिया। मेरा रब हमें ऐसे बच्चों से नवाजे जो हमारे खेमे में प्यार के साथ परवान चढ़ेंगे और हमारी जिंदगी खुशगवार बनाएंगे इंशाल्लाह। तो हुलोफेरा कहती है, मुझे उम्मीद है कि हम एक साथ बहुत खुश रहेंगे। ओरहान कहता है, हम तुम्हारे साथ बहुत मुश्किल वक्तों से गुजरे हैं हुलोफेरा, लेकिन हमने जो भी जुदाई से ही उसने हमारी मोहब्बत को मजीद मजबूत किया। यह सुनकर हुलोफेरा कहती है, हम जिस भी रास्ते का सफर बांधेंगे, मेरी ताकत जब तक सलामत है, जब तक मेरी जिंदगी वफा करती है, मैं तब तक तुम्हारे साथ हूँ। बाहर उस्मान साहब घुड़सवारों को देखते हुए खड़े हो जाते हैं और कहते हैं, अरे माशाल्लाह माशाल्लाह। इसी लम्हे आइकुत वहाँ पहुँचता है और उस्मान साहब से कहता है, रूमी लोग बगावत कर चुके हैं हुजूर, शहजादे पर राहिब को कत्ल करने का इल्जाम है, सोगौत हर तरफ से आग की जद में है। उस्मान साहब कहते हैं, तुम क्या कह रही हो आइकुत? आइकुत कहता है, हमारे सिपाही उन्हें रोकने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बगावत बर्फानी तोदे की तरह बढ़ती जा रही है, हुजूर सोगौत जल रहा है। उस्मान साहब पूछते हैं, ये कैसे हुआ? सरदार करासी कहता है, अगर आपकी ताकत बगावत को खत्म करने के लिए काफी नहीं है उस्मान साहब, तो मैं अपनी रियासत की पूरी ताकत के साथ यहाँ हूँ। मगर उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, बेगम खातून जल्दी से करादीन पहुँचे, तमाम हिफाजती इक़दामात को यकीनी बनाए। बयहान बे और गेंजर बे, आप भी जल्दी से सरहदों तक पहुँचे, आंखें खोलो और तलवारें तेज करो, अलाउद्दीन सिपाहियों को तैयार करो, हम सोगौत जाएंगे। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि सुबह के वक्त उस्मान साहब बाला खतून और सिपाहियों के साथ घोड़े दौड़ा रहे होते हैं और वो मुसलसल सोगौत की जानिब बढ़ते ही चले जाते हैं। दूसरी तरफ लुकास अपनी फौज के पास पहुंचता है। अलबाई भी बाज़ंतीनी लिबास पहने हुए उनमें मौजूद होता है और फौज को देखते हुए कहता है, कौन सी चालें तरतीब दे रहे हो लुकास? अरकादियोस लुकास से कहता है, फौज करादीन किले के मुहासरे के लिए तैयार है कमांडर लुकास। तो लुकास कहता है, तुर्कों की नाफरमानी से अंधी हुई आंखें हमारे करादीन के मुहासरे से खुल जाएंगी। मेरे फौजियों, आज फतह का दिन है, तुर्कों की तरफ से कब्जे किए गए इलाके करादीन की आजादी का दिन है। इससे पहले कि तुर्क समझे कि क्या हो रहा है, हम पहले इसे अंदर होंगे। फतह मुकद्दस रोम की है, पूरी दुनिया को बाज़ंतीनियों की ताकत का मुशाहिदा करवाने के लिए चलो, फतह रोम की है, फतह रोम की है। इसके साथ ही वो सब करादीन किले की जानिब रवाना हो जाते हैं। सबके आगे बढ़ जाने के बाद अलबाई एक तरफ निकल जाता है। उधर काई कबीले में गोंचा कामकाज में मसरूफ होती है। फातिमा हुलोफेरा और हजाल के साथ उसकी जानिब बढ़ते हुए कहती है, भाभी, ऐसे वक्त में जब आप दोनों खुश होते, देखें शादी की सुबह क्या हुआ। गोंचा के पास पहुंचकर हुलोफेरा कहती है, गोंचा, मैं तुम्हारा हाथ बटाती हूँ। मगर गोंचा उसे झड़क देती है और कहती है, ना करो ना करो, मुझसे दूर रहो। क्या तुम्हें समझ नहीं आ रही? तुम आते साथ ही अपने साथ मुसीबतें लाई हो। हुलोफेरा उसके सामने आते हुए कहती है, बस करो गोंचा, बहुत हो गया, ये वक्त नहीं है। हजाल भी कहती है, गोंचा ना करो, हालात बहुत ही कशीदा हैं। हुलोफेरा का दिल भी जल रहा है। मगर गोंचा कहती है, यह आग हुलोफेरा ने जलाई और यही मेरे बच्चे की मौत की सबब बनी। अब इसकी जलाई गई आग काई कबीले को जला देगी। रोमी बगावत की वजह तुम हो हुलोफेरा, और तुम्हारी वजह से ही हमारे लोग जल रहे हैं। फातिमा आगे बढ़ते हुए गोंचा से कहती है, हुलोफेरा भी उदास है, आप देख नहीं रही हैं? तो गोंचा कहती है, देख रही हूँ, बिल्कुल देख रही हूँ फातिमा, और सब कुछ समझ रही हूँ, लेकिन वाज़ेह है कि आप लोग अंधे हो गए हैं। तुम्हें सिर्फ मेरा दर्द नजर नहीं आ रहा, शायद इस कबीले में मेरी कोई जगह नहीं है। ये कहते साथ ही गोंचा चली जाती है। उधर सोगौत तबाही का मंजर पेश कर रहा होता है। सिपाही आग बुझाने में मसरूफ होते हैं। इसलिए में उस्मान साहब सोगौत में दाखिल होते हैं और ये मंजर देखकर उन्हें बहुत गुस्सा आता है। घोड़े से उतरने के बाद बाला खतून आगे बढ़ते हुए कहती है, ये कैसा कीना और कैसी नफरत है, सब कुछ जलाकर राख कर दिया है। तो बुरहान कहता है, वो यकीनन इसकी सजा भी काटेंगे बाला खतून। जरकुताई कहता है, ये आग कैसे बुझेगी? वो पागलों की तरह हर तरफ हमलावर हैं। ये हुजूम तुर्कों की ताकत को देखे बगैर कैसे होश में आएगा? तो उस्मान साहब कहते हैं, अगर भेड़िया अपना गुस्सा हमेशा जाहिर करता तो उसमें और कुत्ते में कोई फर्क ना रहता। ओरहान, अलाउद्दीन, सिपाहियों के साथ आगे बढ़ो और हिफाजती इक़दामात को बढ़ाओ। करादीन किले में सिपाहियों की दौड़े लगी होती हैं। बेगम यूसुफ के साथ आगे बढ़ते हुए कहती है, तुर्क और रोम हरगिज़ आमने सामने नहीं आएंगे, रास्तों पर पहरा दिया जाएगा, मुंतशिर रोमियों को तलवार के इस्तेमाल के बगैर रोका जाएगा। तो यूसुफ कहता है, क्या कबीले से सिपाही बुला लें? मगर बेगम से रोकते हुए कहती है, नहीं, वो सरहद की हिफाजत को यकीनी बनाएंगे। इसलिए में सिपाही आकर कहता है, बेगम खातून लुकास अपनी फौज के साथ किले की जानिब आ रहा है। ये सुनते साथ ही वो दोनों बहुत परेशान हो जाते हैं। यूसुफ पूछता है, अब क्या करेंगे बाजी? वो दोनों भागते हुए किले की बुलंदी पर जाते हैं तो देखते हैं कि सामने लुकास एक बड़ी फौज के साथ मौजूद होता है। दूर दूर तक उसकी फौज फैली होती है। ये देखकर बेगम खातून मजीद परेशान हो जाती है। कुछ देर के बाद अरकादियोस किले के नीचे पहुंचता है और कहता है, मशहूर बाज़ंतीनी कमांडर लुकास हथियार डालकर करादीन किला देने को कह रहा है। तो बेगम कहती है, इसका मतलब है कि आज हमारी तलवारों के नसीब में लुकास की फौज है, जरा हमला तो करे। उस शैतान की फौज मेरी दीवारों से गुजरने से पहले ही कुचल दी जाएगी। जवाबन अरकादियोस कहता है, खुद पे ज्यादा भरोसा ना करो बेगम खातून, न उस्मान साहब और ना ही कोई और तुम्हें बचाने आएगा। अपने भाई और सिपाहियों पे रहम करो और हथियार डाल दो। मगर बेगम खातून कहती है, करादीन में शहादत से डरने वाला कोई एक भी नहीं है। लुकास से जो कुछ हो सकता है किसी भी कमी के बगैर शौक से करे। ये सुनते साथ ही अरकादियोस
پلٹ جاتا ہے اور یوسف کہتا ہے اگر امداد نہیں آتی تو اس فوج کے ساتھ پنجہ آزمائی مشکل ضرور ہے، لیکن ہم ہر حال میں لڑیں گے۔ کائی قبیلے میں فاطمہ ہولوفیرا کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہوتی ہے اور کہتی ہے آپ جانتی ہیں کہ گونچا بھابھی آپ کو بہت چاہتی ہیں۔ جواب میں ہولوفیرا کہتی ہے میں اور گونچا بہنوں جیسی تھی، وہ کیسے سوچ سکتی ہے کہ میں اسے تکلیف پہنچاؤں گی؟ جواب میں فاطمہ کہتی ہے ابھی ان کا دل جل رہا ہے، وہ تبھی اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں، جب تک آگ بجھ نہیں جاتی ہم انہیں خوش آمدید کہیں گے۔ تو ہولوفیرا کہتی ہے فاطمہ تم کتنی بڑی ہو گئی ہو۔ اس لیے میں الجھن بھاگتی آتی ہے اور کہتی ہے گونچا خیمے میں نہیں ہے، نہ ہی قبیلے میں نے ہر جگہ اسے دیکھ لیا ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی فاطمہ اور ہولوفیرا بہت پریشان ہو جاتی ہیں اور فاطمہ اس لمحے کو یاد کرتی ہے جب علاؤالدین نے اسے کہا تھا۔ اس کا درد اتنا بڑا ہے کہ اس نے کہا ہے کہ یہاں سے چلتے ہیں۔ یہ خیال آنے کے بعد فاطمہ کہتی ہے بھابھی ہرگز کوئی پاگل پن مت کیجیے گا۔ سوغوت میں سپاہی اس گھر سے صندوق باہر نکالتے ہیں تو سیبوں کے ساتھ ہتھیار پڑے ہوتے ہیں، جنہیں دیکھتے ہوئے عثمان صاحب کہتے ہیں یہ معصوم رومی عوام کی طرف سے کی جانے والی چیز نہیں ہے، ظاہر ہے کہ شیطان ہمارے پیچھے ہے۔ تو بالا خاتون کہتی ہے غداری چھپ کر کی جاتی ہے مگر غداری چھپ نہیں سکتی، یقیناً ایسا کرنے والوں سے اس کا حساب لیں گے۔ اس لیے میں البائی کی جانب سے بھیجا ہوا خط عثمان صاحب کو موصول ہوتا ہے۔ خط کو پڑھنے کے بعد عثمان صاحب مزید پریشان ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں لوکاس کرادین کی جانب بڑھ رہا ہے، یہ سوغوت کی بغاوت ہماری توجہ ہٹانے کے لیے تھی، جلدی کرو ہم کرادین جا رہے ہیں۔ ادھر لوکاس کہتا ہے کرادین تم میری جیت کا نشان ہو، میرے فوجیوں ہمت سے موت کا سامنا کرنے والے کبھی شکست نہیں کھاتے۔ ترک ہماری نسلوں کو ناپید کرنا چاہتے ہیں اور ہم اس کی اجازت کبھی نہیں دیں گے۔ پھر تلوار لہراتے ہوئے مقدس روم کے لیے نعرے بلند کرتا ہے۔ یہ دیکھ کر بیگم خاتون سپاہیوں سے کہتی ہے جنگی ترتیب میں آؤ، تو سپاہی تیر تان لیتے ہیں۔ یوسف بھی تلوار بے نیام کرتے ہوئے کہتا ہے اللہ ہمارا حامی و مددگار ہو، مگر بازنطینی فوج کے آگے بڑھتے ساتھ ہی نیزہ ان کے سامنے آ لگتا ہے۔ نیزوں کو دیکھتے ساتھ ہی لوکاس رک جاتا ہے اور وہاں آنے والا کراسی بگی سے باہر آتا ہے۔ وہ لوکاس سے پوچھتا ہے تم اس جوش کے ساتھ کہاں جا رہے ہو لوکاس؟ تو لوکاس کہتا ہے کراسی صاحب اصل میں آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ جواب میں سردار کراسی کہتا ہے اپنی عقل کو زہر جیسا سمجھنے والے ایک کمانڈر کو اس کی حد بتانے آیا ہوں۔ لوکاس غصے سے پوچھتا ہے کیا تم میرے ساتھ نہیں تھے؟ تو سردار کراسی کہتا ہے اگر تمہارے ساتھ ہوتا تو اب یہاں کھڑا ہوتا کیا؟ دیکھو میں تمہارے ساتھ نہیں بلکہ تمہارے سامنے ہوں، عثمانی سرزمین ہی کیوں نہ ہو، ترک سرزمین پہ حملہ کرنے والوں کو اس کی حد نہیں بتاؤں گا، کیا تم نے ایسا سوچا؟ لوکاس ہنستے ہوئے کہتا ہے میں اپنی پوری فوج کے ساتھ یہاں ہوں کرادین کو لینے کے لیے آیا ہوں، تم مجھے روک نہیں سکتے۔ جواباً سردار کراسی کہتا ہے تمہاری فوج یہاں ہے تو بورسا کو میرے غضب سے کون بچائے گا؟ لوکاس کہتا ہے کراسی بے آپ غلط پٹری پر ہیں، یہ راستہ آپ کو جہنم تک لے جائے گا۔ جواباً سردار کراسی کہتا ہے میں جس راستے کو صحیح سمجھتا ہوں اس سے نہیں ہٹتا، میری فوج سمندر کے ساتھ ساتھ خشکی یعنی کہ بورسا اور نیکیا میں تیار ہے، ایک حکم کا انتظار ہے، اگر یہاں کوئی قلعہ گرتا ہے تو وہاں ایک شہر ٹوٹے گا۔ لوکاس کہتا ہے مطلب یہ کہ تم میرے دشمن ہونے کا خطرہ مول لے رہے ہو، نتائج بہت تکلیف دہ ہوں گے کراسی بے۔ تو سردار کراسی بازو پھیلاتے ہوئے کہتا ہے یہ رہا میدان اور یہ رہا مرد، میں جنگ سے ہرگز نہیں ڈرتا، یا تو کرادین سے دور رہو یا تو بورسا میں جسموں پہ سر نہیں رہنے دوں گا۔ لوکاس پوچھتا ہے کیا تم عثمان کو جتوانا چاہتے ہو؟ چاہتے کیا ہو تم اور کیوں؟ تو سردار کراسی اپنے اصلی رنگ میں آتے ہوئے کہتا ہے تم نہیں سمجھو گے لوکاس، عثمان اب زیادہ بری طرح سے ہارا ہے۔ یہ سنتے ساتھ ہی لوکاس سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ ادھر عثمان صاحب سپاہیوں کے ساتھ کرادین کی جانب رواں دواں ہوتے ہیں اور ان کی آواز گونجتی ہے عثمان بہت سے راستوں پر چلا، بہت دوڑا، اپنے ساتھ راستے میں بہت سے ساتھی ملے اور بہت سے سرکش ملے، میں ہمت نہیں ہارا اور تھکا نہیں، میں حق کے راستے پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق چلا، ترکوں کے ہمیشہ کے لیے امن تک پہنچنے کے لیے۔ میں اپنی اور اپنے ہمسفروں کی زندگیوں سے دستبردار ہو گیا۔ میں نے اپنے وطن کو اس وقت پھیلایا جب ہم ایک ہجرت کرنے والا قبیلہ تھے، اب میں ایک ریاست بن گیا ہوں، اب میں ساری دنیا کو کہتا ہوں یا تو ریاست کا سربراہ بنوں گا یا قوموں کے خوراک بن جاؤں گا۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن